बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, अब्दुल्ला बिन जदआन बिन क़ाब हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के रिश्ते में चचा लगते थे। उसका शुमार जमाने जहालत के उन लोगों में होता था जो लोगों को खाना खिलाने और इमदाद फराहम करने में सफ़ अव्वल में गिने जाते थे। शुरू में ये फ़कीर व कंगाल थे। बदचलनी इसकी आदत थी और मासियत व गुनाह के कामों में बख्शरत मलूस रहना उसकी फितरत। उसकी इखलाकी पुस्ती और शरारतों से तंग आकर उसके जो के खानदान व कबीले वाले उसे नफरत की निगाह से देखते थे। उसका घराना बल्कि उसका बाप भी उसे सख्त नापसंद करता था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये ऐसे इंसान का किस्सा है जिसने बहुत इमदाद की, लेकिन बाद में क्या हो गया। तो मेरे दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें दिल से सुना करो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, घर खानदान और कबीले की नफरत अंगेज निगाहों की ताब ना लाकर वो एक दिन मेरे हजरात मक्का की घाटियों की तरफ निकल पड़े। उसकी नज़र पहाड़ के एक खोआ पर पड़ी। यानी कि दोस्तों, खोआ का मतलब जो गुफा भी कह सकते हैं हम, गुफा में या किसी सुरंग में उसकी नज़र पड़ी। सोचा, इतने वो परेशान हो गए थे, सोचा मुमकिन उसके अंदर कोई मौजी जानवर हो जो मुझे मौत के घाट उतार दे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये बहुत ही अजीब सी उनकी सोच थी, क्योंकि इतने तंग आ गए थे। जमाना जहालत था, मिस्कीन, और दोस्तों जो कि इस्लाम के दुश्मन थे। ये सब लोग उस ज़माने में थे मेरे प्यारे दोस्तों। जब ये बहुत ही परेशान हो गया अपने तमाम ख़ानदान वालों से, तो ये थक गया और बोला कि अब मुझे मरना ही बेहतर है। और ढूंढता लगा किसी जो उस खाड़ियों में थी जगह, वहाँ पे एक गुफा थी, उसमें जाने की उसने सोच ली। चुनाचा जानबूझकर खुआ की तरफ बेखौफ बढ़ता के खुद मौत के मुंह में डाल दे और फिर घर खानदान और कबीले की तरफ से जिस नफरत व बाग का उसे सामना करना पड़ रहा है, उस जिल्लत व आर से हमेशा हमेशा के लिए आराम पा जाए। यानी कि उस गुफा में जाके जो उसने सोचा कि मुझे मरना ही बेहतर है। तो जब वो गार के करीब पहुंचा तो उसे एक अजदा नजर आया जो लगता था कि जैसे उसकी तरफ बढ़ने के लिए छलांग मारने वाला है। अजदा का मतलब समझते हो दोस्तों, तुम लगा लो जो कि ड्रैगन भी कह सकते हो, और बहुत बड़ा एक सांप की तरह सांप नुमा वो जानवर होता है, उसी को अजदा बोलते हैं दोस्तों। तो ये देखकर जब वो उस खंडर में घूम रहा था, तो ये देखकर वो किसी खतरे की परवाह किए बगैर जो कि उस खंडर में था मेरे प्यारे दोस्तों, अजदे के जानिब बढ़ने लगा और चलता रहा। बड़े बड़े पुराने कदीम ज़माने के वहाँ पे महलात देखे, ऐसी ऐसी उसने वहाँ पे मूर्तियाँ देखी। जब अजदा के नज़दीक हुआ तो उसने देखा कि वो सोने का बना हुआ है। पहले अजदा देखा दोस्तों सांपनुमा था, किस तरह उसकी आंखें चमक रही थी, ऐसा लगता था कि वो अभी इसको खा जाए। उसकी आंखें ऐसी चमकदार थी। तो लेकिन वो सब देखता रहा, लेकिन उसके सामने आके चला गया कि खाने के लिए। तो वो गार के अंदर दाखिल हुआ। गार में कबीले जरहम के बादशाहों की चंद कब्रें थी। एक कब्र हारिस बिन मजाज की भी थी, जो एक तवील मुद्दत पहले गायब हो गया था और किसी को मालूम नहीं था कि आखिर वो गया तो गया किधर मेरे प्यारे दोस्तों। तो जब देखा इसने इतने सारा वहाँ पे सोना चांदी पड़ा हुआ है, तो दोस्तों आया उसे आसमान ने अचक लिया या जमीन ने खा गई।
تو عبداللہ بن جدعان کو ان قبروں کے پاس یعنی کہ جو وہ سانپ تھا اجدا تھا سونے کا ایک تختہ ملا جس پر ان بادشاہوں کی تاریخ وفات اور ان کی مدت حکومت کی تفصیل درج تھی، یعنی کہ وہ اجدا کیا بن گیا تھا، بالکل سونے کا۔ تو نیزان کی قبروں کے پاس ہیرے جواہرات اور سونے چاندی کا انبار تھا۔ عبداللہ بن جدعان نے غار کے اندر سے حسب خواہش جواہرات لیے اور غار کے منہ پر پہچان کے لیے نشان لگا کر نکل گیا، یعنی کہ جو وہ گفا تھی اس میں باہر اس نے نشان لگا کر وہاں سے جتنا چاہیے تھا وہ نکلے کے چلا گیا۔ تو جب وہ لوٹ کر اپنی قوم کے پاس آیا تو انہیں خوب دولت سے نوازا، چنانچہ لوگ اس کو محبوب جاننے لگے اور اسے اپنا سردار بھی تسلیم کر لیا۔ عبداللہ بن جدعان لوگوں کو کھانا کھلاتا اور جب کبھی اس کے پاس دولت ختم ہو جاتی تو غار سے جا کر حسب خواہش جتنا چاہے جواہر ہیرا چاندی سونا نکال لاتا میرے پیارے دوستو اسی گفا سے۔ تو لوگوں کو کھانے میں کھجور اور ستود تو اور پینے میں دودھ کا بندوبست کرتا تھا ہمیشہ کے لیے دوستو۔ عبداللہ بن جدعان نے ملک شام کی طرف 2000 اونٹ بھیجے تھے کیونکہ پیسہ تھا اس کے پاس، جن پر گیہوں، شہد اور گھی لاد کر مکہ لایا گیا۔ پھر اس نے ایک منادی کرنے والے کی یہ ذمہ داری لگا دی کہ وہ ہر رات کھانا کعبہ کی چھت پہ چڑھ کر لوگوں میں کھانے کے لیے دعوت عام کا اعلان کرے۔ چنانچہ ہر رات وہ منادی کرنے والا اعلان کرتا، ابن جدعان کی دیگ کی طرف آؤ، یعنی اس کی دعوت طعام قبول کرو میرے پیارے دوستو۔ یہی اعلان ہوتا تھا مکہ میں۔ تو ابن جدعان کی دیگ کی طرف آؤ۔ صحیح مسلم کی شرح میں عبداللہ بن جدعان کی دیگ کے متعلق لکھا ہے میرے پیارے ناظرینوں، یعنی عبداللہ بن جدعان کی دعوت طعام والی دیگ یعنی کہ جو تانبے کی دیگ تھی اس قدر بڑی تھی کہ اس سے اونٹ سواری کی بیٹھے کھانا کھا لیتا تھا یا لے لیتا۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، النہایہ فی غریب الحدیث میں ایک حدیث آئی ہے جن میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں عبداللہ بن جدعان کی دیگ کی چھاؤں میں سایہ حاصل کرتا تھا۔ نیز یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ اس دیگ سے کھانا نکالنے کے لیے سیڑھی کی مدد لی جاتی تھی، مگر اس قدر فیاضی اور دعوت عام کے باوجود وہ اللہ کے دربار میں سر کھرو نہ ہو سکا، یعنی کہ سر نہ جھکا سکا، کیونکہ اللہ کے دربار میں سر کھروئی کا جو فارمولہ ہے اسے اس نے ایکر فراموش کر رکھا تھا۔ صحیح مسلم میں ام المومنین حضرت عائشہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے، میں نے جو وہ دیگ تھی ان کے بارے میں بتا دیا سب، اور میں نے دریافت کیا میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اے اللہ کے رسول، ابن جدعان زمانہ جاہلیت میں صلہ رحمی کرتا اور مسکینوں کو کھانا کھلایا کرتا تھا، کیا یہ سب اس کے حق میں نفع بخش ثابت ہوں گے؟ تو یہ سوچنے کی بات ہے میرے پیارے ناظرینوں، کیونکہ اس دور میں اتنا کھانا کھلانا لوگوں کو، اتنی امداد کرنا، کیونکہ دیکھو میرے پیارے ناظرینوں اللہ نے اس کو دیا لیکن وہ ایک یہی کہ رب کا شکر ادا نہ کر سکا۔ اتنا پیسہ آنے کے باوجود بھی اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی لیکن دیکھو کتنے لوگوں کو وہ کھانا کھلاتا تھا۔ اور دیگ کی مثال بھی بتائی گئی، کتنی بڑی اس کی دیگ تھی میرے پیارے حضرات، اتنی بڑی دیگ جو کہ سوچنے میں بھی بڑا افسوس سا لگتا ہے کہ اتنی بڑی دیگ، اونٹ پہ بیٹھا میرے پیارے دوستو اس میں سے کھانا لے لیا کرتا تھا۔ تو میرے پیارے دوستو، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت آسیہ صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی جو سوال کا جواب دیا تو بولتے ہیں میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں، یہ سب اس کے کچھ کام نہیں آئیں گے، کیونکہ اس نے
कभी भी अपनी बंदगी और अबूदियत का इजहार करके ये नहीं कहा ए मेरे परवरदिगार क़यामत के दिन मेरी खताओं को माफ़ फरमा दे या माफ़ कर दे, यानी कि अल्लाह से कभी भी उसने मग़फ़िरत की तलब नहीं की, क्योंकि क्या पता उसके दिल में तकब्बुर था या क्या था, ये वल्लाहु आलम, वो ही जानता था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इंसान चाहे जितना भी कुछ भी इमदाद कर ले, लेकिन अल्लाह की तरफ वो रुजू ना हो और अल्लाह से कोई हाजत ना मांगे, तो देख लेना उसके ईमान में ज़रूर कमी हो जाएगी, क्योंकि अल्लाह ताला उन्हीं लोगों को पसंद करता है जो अल्लाह को याद करते हैं। मेरे प्यारे नाजरीनों, तो अल्लाह ताला हम सब पे अपनी रहमत पे अल्लाह ताला हम सब पे खूब अपनी रहमत बरसाए और हमारे दिल बिल्कुल अच्छे बनाए, रहम फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। खुदा हाफिज मेरे दोस्तों, मेरे यारों।